अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं शाइस्ता शहजाद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में हम बात करेंगे कि कोयटा का मौसम है सर्द लेकिन सियासी माहौल है गर्म। नवाज शरीफ आज बलोचिस्तान का दौरा करेंगे और साबिक वज़राए आला बलोचिस्तान समेत 18 साबिक वज़रा और अहम शख्सियात की मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का इम्कान है। पीपल्स पार्टी में चंद माह कबल शामिल होने वाले 2 साबिक अरकान पार्लियामेंट का भी नून लीग में शमूलियत का फैसला। कोयटा में मौसम सर्द होते ही सियासी माहौल गर्म। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ आज कोयटा पहुंचेंगे। सूबे की सियासत में बड़ी तब्दीली का इम्कान। साबिक वजीर आला बलूचिस्तान समेत 18 साबिक वज़रा और अहम शख्सियात का मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का इम्कान। बलूचिस्तान अवामी पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर कौम परस्त जमातों के रहनुमा नून लीग में शामिल होने को बेताब। जराए का कहना है चंद माह कबल शामिल होने वाले 2 साबिक अरकान पार्लियामेंट भी PPP को आज खैराबाद कह देंगे। सलीम खोसा और मीर फायक जमाली ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का फैसला कर लिया। पार्टी सदर शहबाज शरीफ, मरियम नवाज समेत मरकजी क़यादत भी नवाज शरीफ के हमरा होगी। बलूचिस्तान की मुख्तलिफ जमातों के कायदीन नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे और फिर शमूलियती प्रोग्राम में बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। 15 नवंबर को लाहौर वापसी से पहले नवाज शरीफ की सदारत में ओहदेदारों का अहम इजलास भी होगा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान से टेलीफोनिक राब्ता। दौरा बलूचिस्तान समेत सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। तर्जुमान JUI असलम गौरी कहते हैं कि दोनों रहनुमाओं के दरमियान मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। नवाज शरीफ की जल्द मुलाकात की ख्वाहिश का भी इजहार। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान से टेलीफोनिक राब्ता। दौरा बलूचिस्तान समेत सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान से उनकी खैरियत दरियाफ्त की। तर्जुमान JUI असलम गौरी कहते हैं दोनों रहनुमाओं के दरमियान मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। तर्जुमान ने अपने ट्वीट में लिखा, नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान ने बाहमी इत्तफाक से मुल्की मसाइल को हल करने का अज़्म जाहिर किया। असलम गौरी के मुताबिक नवाज शरीफ ने जल्द मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार भी किया। पाकिस्तान की तारीख के सबसे मुश्किल तरीन इलेक्शन होने जा रहे हैं। कोई सियासी जमात खंबा खड़ा करे तो वो जीत जाएगा। अब ऐसा नहीं। नून लीगी रहनुमा हमजा शहबाज की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इस्टेब्लिशमेंट अगर किसी हुकूमत को सपोर्ट करे तो अच्छी बात है। रहनुमा नून लीग हमजा शहबाज ने आइंदा इलेक्शन तारीख के मुश्किल तरीन करार दे दिए। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, अब ऐसा नहीं कि कोई सियासी जमात खंबा खड़ा करे तो वो जीत जाएगा। मजीद कहा, इस्टेब्लिशमेंट पूरी दुनिया में अहम किरदार अदा करती है। इस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात अच्छी बात है। इस्टेब्लिशमेंट अगर किसी गवर्नमेंट को सपोर्ट करे तो ये भी अच्छा है। अदम बर्दाश्त का माहौल खत्म करना पड़ेगा, एक दूसरे को बर्दाश्त करना होगा। कहा, साउथ पंजाब में टिकटों पर बेहतरीन अंदाज में काम कर रहे हैं, बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे। सबसे ज्यादा अहम ये है कि यूथ को साथ मिलाया जाए। रहनुमा नून लीग एहसन इकबाल कहते हैं कि PP इलेक्शन में नून लीग को नफसियाती बरतरी दिलाने की मुहिम चला रही है। उन्होंने कहा कि चेयरमैन PTI खुद अपने फैसलों के जिम्मेदार हैं। PTI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनका किन अल्फाज में मैं शुक्रिया अदा करूं कि ये मुस्लिम लीग नून को इलेक्शनों में एक नफसियाती बरतरी देने की जिस प्रोपेगेंडा मुहिम को शुरू किए हुए हैं, यकीन कीजिए कि ये नताइज तो हम करोड़ों रुपए, अरबों रुपए खर्च करके भी हासिल नहीं कर सकते थे कि इन्होंने अवाम की नज़रों में एक नफसियाती तासुर बना दिया है, जो कि हकीकत भी इंशाअल्लाह बनेगा कि मुस्लिम लीग नून की आइंदा हुकूमत आ रही है। इमरान खान साहब के जितने फैसले हैं वो खुद उनके जिम्मेदार हैं। जब तहरीक अदम एतमाद हुई तो किस पागल ने उन्हें मशवरा दिया था कि वो असेंबली से इस्तीफा दे के बाहर चले जाएं, वो असेंबली में बैठ के हुकूमत के खिलाफ मुजामत ना करें। MQM बताए, कराची के लिए शहबाज शरीफ ने 1 रुपया भी दिया। कादिर मंदखिल और रेहान हाशमी के दरमियान ठन गई। बोल न्यूज़ के प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा में रेहान हाशमी ने कहा कि नून लीग से मुफाहमत हुई है, इत्तेहाद नहीं। 16 महीने की जो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, उसने सिंध के लिए और खसूसी तौर पे कराची के लिए उसने 1 रुपये नहीं दिए। देखिए, हमारे पीपल्स पार्टी के दोस्तों का तज़ब्ज़ुब और साफ आया है जो मोरल सपोर्ट का इत्तेहाद और इत्तेफाक राय बनने जा रहा है, उससे थ्रेटेंड है। तो भाई इत्तेहाद किस बात की ओर है ना, एक मरतबा फिर कराची की पढ़ी लिखी आवाम को बेवकूफ बनाने के लिए ये इनका इत्तेहाद वक्त से पहले टूट जाएगा। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। इत्तेहाद की बुनियाद आईनी तरामीम के ऊपर है,
سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر نہیں ہے۔ بلاول بھٹو نے مسلم لیگ نون کو مہنگائی لیگ قرار دے دیا۔ مٹھی جلسے سے خطاب میں کہا کہ پی ٹی آئی کی طرح جیت کے خواب دیکھنے والی جماعت کو شکست ہوگی۔ عوام نے 5 سال سلیکٹڈ راج بھگتا، اب کوئی سلیکٹڈ راج قبول نہیں۔ انشاءاللہ تعالی فیبری 8 کو پاکستان مہنگائی لیگ کو ہم ہروائیں گے، تیر کو جتوائیں گے۔ وہ تحریک انتشار جنہوں نے مئی 9 کو ہمارے ادارے پہ حملے کیے، جناح ہاؤس پہ حملہ کیا، جو یہاں کے بارے میں کہتے تھے ان کا وزیر اعظم کہ یہ تو علاقہ ہمارا نہیں ہے، یہ تو عوام ہمارا نہیں ہے، اس کو تو پاکستان کی عوام بھی انشاءاللہ تعالی رد کریں گے۔ پاکستان کی عوام نے 5 سال سلیکٹڈ راج اب بھگتا ہے، اب آگے جا کے ہمیں کوئی سلیکٹڈ راج قبول نہیں ہے۔ صدر زرداری کی محنت کی وجہ سے چند مہینوں کے لیے ان کا وزیر اعظم بن سکتا ہے، تو اس دفعہ صدر زرداری کی محنت سے انشاءاللہ تعالی جی اعلیٰ بھی وزیر اعظم، جی اعلیٰ بھی وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے۔ پیپلز پارٹی نے اپنی انتخابی مہم کا آغاز کر دیا ہے اور مٹھی میں سیاسی طاقت کا بھی مظاہرہ کیا۔ جعلی رہنماؤں نے مخالفین کو نشانے پر لیا، بلاول بھٹو کو ملک کا اگلا وزیر اعظم قرار دے دیا۔ انتخابات سے قبل سیاسی گہما گہمی، پیپلز پارٹی کا مٹھی میں سیاسی پاور شو۔ جعلی رہنما مراد علی شاہ نے سیاسی حریفوں پر تنقیدی تیر برسا دیے۔ جلسے سے خطاب میں کہا، ملک لوٹنے والے واپسی کا ٹکٹ کٹا لیں، 8 فروری کے بعد کچھ لوگ پھر ملک سے باہر ہوں گے۔ انہیں یہ جلسہ دیکھ کے سمجھ آ گئی ہوگی، میرا خیال ہے وہ واپسی کا ٹکٹ کٹا لے، اس لیے کہ 8 فروری کے بعد دوبارہ اس ملک سے باہر ہوں گے۔ نثار کھوڑو کا کہنا تھا کہ الیکشن میں کوئی پیپلز پارٹی کا مقابلہ نہیں کر سکتی، بلاول بھٹو ہی پاکستان کے حقیقی اور جمہوری لیڈر ہیں۔ یہ میرا عوام دوست لیڈر ہے، یہ پاکستان کا حقیقی اور جمہوری لیڈر ہے، اور یہ پورا حق رکھتا ہے کہ عوام کا ساتھ نبھاتے ہوئے یہ اس ملک کا وزیر اعظم بنے۔ پارٹی قائدین کا کہنا تھا، آئندہ انتخابات میں پیپلز پارٹی ہی میدان مارے گی، 8 فروری کو اس سے بڑا جشن منائیں گے۔ دہشت گردوں کو کیوں چھوڑا گیا؟ 20 سال کے حقائق سامنے آنے چاہیے۔ جنہوں نے یہ سب کچھ کیا انہیں ٹی وی پر بٹھا کر کہا جائے کہ قوم سے معافی مانگیں۔ سینیٹر اسحاق ڈار کا ایوان بالا میں خطاب، کہا کہ اسحاق ڈار نے مزید یہ کہا کہ دہشت گردی کے خلاف واضح روڈ میپ اپنانا ہوگا۔ قوم سے اس وقت معافی تو مانگیں کہ ہم نے غلط کیا، آپ فیکٹس اینڈ فگر سب سے پہلے دیں، اور پچھلے 15 سال 20 سال کے دیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے۔ مجھے تو پتہ ہے، I've been through those briefings, but let everybody know in this house۔ اگر وہ غلطی کی ہے تو قوم سے اس وقت معافی تو مانگیں کہ ہم نے غلط کیا۔ کس نے کہا تھا کہ آپ جا کے کابل میں طالبان حکومت کے آنے کے بعد ان کو انگیج کریں؟ کیوں؟ کس نے کہا تھا کہ آپ ہارڈنڈ کرمنلز جو کہ پاکستان کی جیلوں میں بند تھے، جنہوں نے درجنوں دہشت گردی کے واقعات کیے تھے، ان کو چھڑوائیں؟ کیوں؟ کیا ایک 1 مین یا 2-4 بندے ان کو یہ قوم کی تقدیر سے ایسے گھنونے کھیل کھیلنے کی اجازت ہونی چاہیے تھی؟ ہمیں ایک کلیئر کٹ روڈ اپنانا ہوگا، روڈ میپ اپنانا ہوگا۔ فوجی عدالتوں سے متعلق سپریم کورٹ کی رولنگ کے خلاف سینٹ میں قرارداد منظور۔ متن میں کہا گیا ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں فوجی عدالتوں میں ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ کی رولنگ پارلیمنٹ کی قانون سازی کے خلاف ہے۔ فوجی عدالتوں سے متعلق سپریم کورٹ کی رولنگ کے خلاف ایوان بالا نے قرارداد منظور کر لی۔ سینٹ اجلاس کے دوران سینیٹر دلاور نے قرارداد پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا، دہشت گردوں کے خلاف عدالتی کارروائیاں فوجی عدالتوں میں ہونی چاہیے۔ قرارداد میں سپریم کورٹ کی رولنگ کو پارلیمنٹ کی قانون سازی کے خلاف قرار دے دیا گیا۔ قرارداد میں کہا گیا، سویلین کا عسکری تنصیبات پر حملوں کا مقدمہ فوجی عدالتوں میں ہوتا ہے، اور اس ضمن میں آرمی ایکٹ میں ترمیم 1967 سے موجود ہے۔ نگراں وزیر داخلہ
सरफराज बुगटी कहते हैं कि पूरी बाप पार्टी नून लीग में शामिल नहीं हो रही, कुछ लोग बाप पार्टी में ही रहेंगे। बोले बाप पार्टी में जमहूरियत है, ये वाहिद जमात है जो अपने सरबरा के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई। बोले बाप पार्टी के लोग JUI और पीपल्स पार्टी में भी शामिल हुए। सारी की सारी तो ज्वाइन नहीं कर रही है। जब ये थॉट प्रोसेस से दोबारा गुजरे कब मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टीज में जाना है, बाप में इख्तलाफ हो गए, कुछ इसी तरह भी PMLN में जा रहे हैं और कुछ बाप को रिटेन भी कर रहे हैं। ये दुनिया की वाहिद जमात है जो अपने प्रेसिडेंट के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन लेकर आए हैं। कि बलूचिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में आपको पता है कि बाप के बहुत सारे लोग जमीयत में गए, जमीयत इस्लाम में, बहुत सारे लोग जो हैं वो पीपल्स पार्टी में गए। लोगों को ना आप उनके इंडिपेंडेंट थॉट्स को आप रोक नहीं सकते हैं। एक तो ये चॉइस होती है आपकी कि आप अपना पॉलिटिकल जो सफ़र है वो किस जमात के साथ रखना चाहते हैं, इंडिपेंडेंट रखना चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन की रिटायर्ड अफसरान को रिटर्निंग और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान तैनात करने की खबरों की तरदीद। तर्जुमान का कहना है कि इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान की तैनाती के हवाले से ताहाल कोई फैसला नहीं किया। अफसरान की तैनाती के हवाले से काम कर रहे हैं साफ, शफाफ और गैर जानिबदार इंतखाबात के लिए। अफसरान का किरदार इंतहाई अहम है। इलेक्शन कमीशन अपनी आईनी जिम्मेदारियों से बखूबी आगाह है। खैबर पख्तूनख्वा के 9 वज़रा को कलमदान मिल गए, एलामिया जारी कर दिया गया। निगरां वज़ीर आला आज़म खान के इंतकाल के बाद नई काबीना ने हल्फ उठाया था। खैबर पख्तूनख्वा की नई निगरां काबीना वज़रा को कलमदान मिल गए। इरशाद कैसर जेल खाना जात, रिलीफ, ज़कात व अशरा और खुसूसी तालीम का वजीर बना दिया गया। मसूद शाह एस्टेब्लिशमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन और बैनुल-सूबाई राब्ता के वजीर मुकर्रर कर दिए गए। अहमद रसूल खजाना, रेवेन्यू, एक्साइज और नारकोटिक्स का महकमा दे दिया गया। आसिफ रफीक को माहौलियात, जंगलात, ज़राअत, खुराक और फिशरीज का महकमा तफवीज़ कर दिया गया। डॉक्टर नजीब साइंस, टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन के अलावा खेल के भी वजीर होंगे। कासिम जान इब्तदाई और सानवी तालीम और महकमा आला तालीम के वजीर मुकर्रर कर दिए गए। आमिर नदीम दुर्रानी पब्लिक हेल्थ, बल्दियात और देही तरक्की के वजीर बन गए। अहमद जान को CNW और महकमा आपाशी का कलमदान दिया गया है। नैब की तफ्तीशी टीम ने चेयरमैन PTI को 190 मिलियन पाउंड में गिरफ्तार करके मुकदमे में शामिल तफ्तीश कर लिया। जेल में 1 घंटा 5 मिनट सवालात किए गए। रावलपिंडी पुलिस की अडियाला जेल में शाह महमूद कुरैशी से भी मुख्तलिफ मुकदमात पर तफ्तीश जारी है। 90 मिलियन पाउंड स्कैंडल में नैब ने बुशरा बीबी से 11 अहम सवाल पूछ लिए। 7 सवालात का ताल्लुक बुशरा बीबी, जुल्फी बुखारी और चेयरमैन PTI और यूनिवर्सिटी के अकाउंट से है। 8वें सवाल में नैब ने बुशरा बीबी से पूछा कि फरहद शहजादी को आप कैसे जानती हैं। नैब की जानिब से आखिरी 3 सवाल पैसे की ट्रांजैक्शन के बारे में हैं। जवाब बुशरा बीबी की लीगल टीम जमा कराएगी। बुशरा बीबी 15 नवंबर तक जमानत पर हैं। साबिक वजीर आला पंजाब परवेज इलाही और उनके बेटे मोनिस इलाही के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस की तहकीकात में अहम पेशरफ्त हुई है। FIA ज़राए के मुताबिक परवेज इलाही और मोनिस इलाही के तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए हैं। मोनिस इलाही और परवेज इलाही के फैमिली मेंबरान के बैंक अकाउंट्स भी फ्रीज किए गए हैं। FIA लाहौर ने मोनिस और फैमिली के 100 से ज़ायद अकाउंट्स मुंजमद किए हैं। कहा जा रहा है कि इन बैंक अकाउंट्स में मुबैना करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा जमा कराया गया। तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केसेस में चेयरमैन PTI के वारंट गिरफ्तारी है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने अडियाला जेल सुपरिटेंडेंट को वारंट की तामील के लिए कानून के मुताबिक इक़दामात करने का हुक्म जारी कर दिया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केसेस में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। कौमी एहतसाब ब्यूरो की जानिब से चेयरमैन PTI की वारंट गिरफ्तारी की तामील के लिए दरख्वास्त दायर की गई थी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर ने चेयरमैन PTI के वारंट गिरफ्तारी जारी करते हुए अडियाला जेल सुपरिटेंडेंट को वारंट की तामील के लिए कानून के मुताबिक इक़दामात करने का हुक्म दे दिया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ पहले ही साइफर केस में गिरफ्तार हैं और उन्हें सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर अडियाला जेल में रखा गया है। अदालत ने चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत 14 नवंबर को मुकर्रर कर रखी है। सुप्रीम कोर्ट ने फैजाबाद धरना नजरसानी केस में 12 दरखास्तें निपटा दी हैं। सहाफ़ी अबसार आलम के इल्जामात को संगीन करार देते हुए वफाकी हुकूमत को कमीशन तश्कील देने का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया। केस की समाअत 15 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने फैजाबाद धरना नजरसानी केस में 12 दरख्वास्तें निपटाने का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। सहाफ़ी अबसार आलम के इल्जामात को संगीन करार देते हुए वफाकी हुकूमत को कमीशन तश्कील देकर नोटिफिकेशन पेश करने की हिदायत। केस की समाअत 15 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। तहरीरी हुक्म के मुताबिक TLP से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट में खामियां,
نقائص اور تضادات پائے گئے ہیں۔ TLP کو اپنے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات فراہم کرنے کا کہا گیا۔ TLP نے 15,86,324 روپے کی فنڈنگ کے ذرائع نہیں بتائے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے یہ بھی کہا کہ TLP کو ایک اور موقع فراہم کیا جائے۔ عدالت نے TLP کے اکاؤنٹ سے متعلق درخواست نمٹا دی۔ اٹارنی جنرل نے عدالت کو یقین دہانی کروائی کہ فیض آباد دھرنے کے محرکات جاننے کے لیے کمیشن بنا دیں گے۔ اٹارنی جنرل نے کہا وفاقی حکومت نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ قبول کیا ہے۔ 16 نومبر سے ڈیزل پر ریلیف ملے گا۔ ذرائع کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل اور لائٹ ڈیزل پر 8.5 روپے تک کمی کا امکان ہے۔ مٹی کا تیل بھی 5.5 روپے فی لیٹر تک سستا ہو سکتا ہے۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 2 سے 3 روپے اضافے کا بھی امکان ہے۔ IMF قرض پروگرام پر آج سے پالیسی مذاکرات کا آغاز۔ پاکستانی معاشی ٹیم کی قیادت نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر کریں گی۔ IMF مشن چیف نیتھن پورٹر IMF وفد کی سربراہی کر رہی ہیں۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق ٹیکس کے 9,415 ارب روپے کی ہدف کے حصول پر بریفنگ دی جائے گی۔ ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کم کرنے کے لیے ڈو مور کا مطالبہ ہو سکتا ہے۔ بیرونی فائنینسنگ میں 6.5 ارب ڈالر ضرورت پر IMF کو پلان دیا جائے گا۔ پاکستان پہلے جائزہ کے لیے IMF کی تمام اہم شرائط پوری کر چکا ہے۔ مذاکرات کی کامیابی پر پاکستان کو قریباً 70 کروڑ ڈالرز کی دوسری قسط ملے گی۔ سردیوں میں گھریلو صارفین کو صرف 6 گھنٹے گیس ملنے کا امکان ہے۔ بول اسلام آباد کے ڈپٹی بیورو چیف علی شیر نے ارکان سینٹ سے پوچھا کہ عوام کی اس تکلیف کا ذمہ دار کون ہے، کیا کیا جواب ملے، آئیے دیکھتے ہیں۔ گھریلو صارفین ہو جائیں تیار، سردیوں میں صرف 6 گھنٹے گیس ملے گی۔ عوام کی اس تکلیف کا ذمہ دار کون ہے، آئیے جانتے ہیں ارکان سینٹ سے۔ جو عوام ہے ان کو اس بات کے اوپر فوکس کرنا چاہیے کہ وہ بجلی کے اوپر اور سولر کے اوپر چلے جائیں تاکہ یہ گیس والا معاملہ ہی جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ ذمہ بات تو یہاں کی جو بیوروکریسی اور یہ جو نان پولیٹیکل لوگ ہیں جو آ کے ان ڈپارٹمنٹس میں بیٹھ جاتے ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہے کسی بھی مطلب سیٹ اپ کا کہ مطلب گیس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے یا کیا چیزیں، تو کیئر ٹیکر منسٹر آپ نے دیکھا ہے کبھی وہ آتا ہے پریس کانفرنس کرنے کے لیے 5 منسٹر کے ساتھ، جیسے اس کو خوف آتا ہے نا گیس اور بجلی سے جھٹکے نہ آ جائیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ آلٹرنیٹ سورسز آف انرجیز جو ہیں ان کو سامنے لے کر آیا جائے اور سولر ٹیکنالوجی جو ہے اس کو ریپلیس کیا جائے، تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ایک بہتر حکمت عملی اگر تیار کر لی جائے تو شاید اتنی تکلیف نہ ہو۔ ارکان سینٹ کہتے ہیں گھریلو صارفین کے لیے گیس کی کمی کی ذمہ دار کوئی ایک حکومت نہیں بلکہ بیوروکریسی ہے جو ہر حکومت کو غلط بریفنگز دیتی ہے۔ کیمرامین ہارون مغل کے ساتھ علی شیر، بول نیوز، اسلام آباد۔ اور ابھی خبر آپ کو دیں کہ سیکیورٹی فورسز نے خیبر کے علاقے باڑہ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا ہے۔ اس آپریشن کے دوران دہشت گرد قدرت شاہ مارا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ہتھیار بھی برآمد کیے گئے ہیں۔ ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گرد متعدد کارروائیوں میں ملوث تھا۔ DI خان میں نجی کمپنی کی گاڑی پر دہشت گردوں کی فائرنگ سے کمپنی کے 2 ملازمین محمد فیصل اور آصف کامران شہید ہو گئے۔ پروجیکٹ کی سیکیورٹی پر مامور سپاہی محمد شاہین شابی شہید ہوئے ہیں۔ فورسز نے علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن کیا ہے۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ سیکیورٹی فورسز علاقے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے تعاون جاری رکھیں گے۔ سیکیورٹی فورسز نے خیبر کے علاقے باڑہ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا ہے۔ آپریشن کے دوران دہشت گرد قدرت شاہ مارا گیا ہے جبکہ ہتھیار بھی برآمد کیے گئے ہیں۔ قرضوں کی شرطیں ہوئی پوری، اب عشائیوں میں لذیذ کھابوں کے مزے لیے جائیں گے۔ نگراں وزیر خزانہ آج IMF مشن کو عشائیہ دیں گے۔ مشن ارکان کل FBR کی دعوت میں شریک ہوں گے۔ قرضوں کی شرطیں ہوئی پوری، اب عشائیوں میں لذیذ کھابوں کے مزے لیے جائیں گے۔ IMF مشن کے ساتھ نگراں وزیر خزانہ اور چیئرمین FBR کا عشائیہ شیڈول۔ نگراں وزیر خزانہ کی جانب سے IMF مشن کو آج نجی ہوٹل میں عشائیہ دیا جائے گا۔ چیئرمین FBR کی جانب سے IMF مشن کو کل عشائیہ دیا جائے گا۔ IMF مشن کے ساتھ 15 تاریخ کو مذاکرات ختم ہو جائیں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔